मसीह यीशु के जलाली कुदरत वाले नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं ज़िंदगी नेमतों बरकतों के लिए, आज के खूबसूरत वक़्त के लिए जो खुदावंद ने आपकी और मेरी ज़िंदगी में बख्शा। मैं एक बात को सोच रहा था कि साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि मौसम सर्द होना है, गर्म होना है, सब कुछ उन्हें पता लग जाता है। और खुदा का कलाम ये सिखाता है कि तुम सालों, महीनों, बरसों में जो इम्तियाज़ करते हो, तो जब मेरे आने का वक्त करीब होगा, जब यीशु मसीह आएंगे, सेकंड कमिंग ऑफ जीसस क्राइस्ट, यीशु मसीह जब दूसरी दफ़ा आएंगे, तो यीशु मसीह कहते हैं कि जब तुम सालों का इम्तियाज़ कर लेते हो कि साल का बदलना है या मौसम का बदलना पता लग जाता है तुम्हें, आपको पता पहले बता देते हैं कि जुमेरात को बारिश पड़ेगी। तो खुदा का कलाम ये सिखाता है कि जब तुम इन निशानियों को देखो कि जगह जगह काल पड़ते हैं, भूचाल आते हैं, या लड़ाइयाँ की अफवाहें तुम सुनते हो, कौम पर कौम चढ़ाई करती है, घरों में सुकून नहीं है, तो कलाम सिखाता है कि ये जान लेना कि इब्ने आदम का आना भी बहुत जल्द हो गया है। हालेलुया। सो दौर ये है कि हम एंड डेज में चल रहे हैं, आखिरी दिनों में, ये एंड डेज हैं, आखिरी दिन चल रहे हैं। तो फिर हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम बदल जाएं। आज जो मैं टॉपिक आपके पास लेकर आया हूँ वो बहालियत का है। मेरा आज का जो टॉपिक है उसके ऊपर जब हम बात करेंगे तो ये टॉपिक है बहालियत का। किस तरह हमने बहाल होना है और किस तरह हम जब आखिरी दिनों में गुजर रहे हैं। आप देखते हैं कि कोरोना आ गया, बड़ा सारा जो है मार्केट तबाह हो गई, लेकिन आज हम देखेंगे कि जब हमारी ज़िंदगियों के अंदर बहालियत नहीं रहती, सो खुदा की हम शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम जो तरीके सीखने लगे हैं कलाम से, स्लाइड्स भी मैंने बनाई हैं, तो बहाल होने के तरीके हम जानेंगे। हालेलुया। जब तक हम बहाल नहीं होंगे, यकीन जानिए हमारे हालात नहीं बदलेंगे। जब बहाल होंगे तब ही हालात बदलेंगे। आइए पहले रेफरेंस की जाने बढ़ते हैं मेरे साथ। अयूब और उसका 22 बाब और उसकी 22 आयत कस्सा को हम देखेंगे। खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि किस तरह तू बहाल हो सकता है, किस तरह तेरी बहाली मुमकिन है। लिखा है, बड़े गौर से सुनिएगा खुदा के कलाम को। मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि शरीयत की उसी की ज़बानी कबूल कर, कि शरीयत को उसी की ज़बानी कबूल कर और उसकी बातों को अपने दिल में रख ले। अगर तू कादरे मुतलब की तरफ फिरे तो तू बहाल किया जाएगा, बशर्ते तू नाराज़गी को अपने खैमों से दूर करे। खुदा के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत एक आवाज़ में कहिएगा आमीन। शर्त के साथ ये बात हो रही है। देखें वहां लिखा है बिशर्ते, ये शर्त के साथ है। जैसे हम शर्त लगा देते ना, ऐ काम सही है, वो कहना नहीं मैं नहीं मानता, वो कहना शर्त ला ला है, तो यकीन आ जाता है, उन्हें कहना नहीं वाकई भाई शर्त लगा रहा है, इसका मतलब कि ये ठीक ही होगा। आज बहाल होने के लिए खुदा शर्त लगा रहा है। हालेलुया। यकीन कर लो, कहना मैं शर्त लाना कि आप बहाल हो जाएंगे। लिखा है कि जिस तरह शरीयत की तलीम है उसी तरह उस पर अमल कर और मैं तुझे बहाल कर दूंगा। कहता लेकिन बशर्ते तू नाराज़गी को अपने खैमों से दूर कर। नाराज़गी जब हमारे खैमों से दूर होगी तो यकीन जानिए हम जो है बहाल हो जाएंगे। एक वक्त आया, मैं पिछले आयतनामा में जाना चाह रहा हूँ, स्लाइड आपके पास खुल गई है। बहाल करने का तरीका मैं आपको बताना चाहता हूँ। मेरे साथ रेफरेंस जरा खोल लीजिएगा और उसका 9 बाब 8 आयत मुकस्सा को सुने। ये खुदा का बंदा नूह, जब लोगों के खैमों के अंदर नाराज़गी आ गई, क्योंकि हमने पढ़ा कि खुदा कहता मैं तुझे बहाल कर दूंगा, शर्त है वा कि तू अपने नाराज़गी अपने खैमा चो कर दे। अब नाराज़गी नूह के दौर में लोगों के खैमों के अंदर, जिंदगियों के अंदर, रूहों के अंदर बढ़ गई और ये बहाल नहीं हो रहे। अब सुने इस बात को जो मैं आज आपको बताना चाह रहा हूं
کہ آپ سب اس سٹوری سے بخوبی واقف ہیں کہ خدا نے کہا کہ کشتی بنانا شروع کر دے، سو اس نے کشتی بنانا شروع کر دی۔ اب تب بھی لوگ مذاق کر رہے ہیں، کشتی دے کول آندے وہ کہندے بابا جی کی ہو گیا تینوں، کی ہو گیا، کیا کر رہے ہیں، یہاں تو کوئی کھالا بھی نہیں بھاگ رہا ہے تے کشتی کتھے چلانی جے، مزاح مذوق کر کے تے واپس چل جاندے۔ لیکن نوح نے میرے رب کا کلام سنا ہوا تھا، ہاللویا۔ اس کے خیمے میں ناراستی نہیں تھی، اس کی زندگی میں ناراستی نہیں تھی۔ آج لوگ خدا کا کام کرتے کرتے، جیسے وہ کشتی بنا رہا ہے نا تو لوگ گلاں کر رہے، آج خدا کا کام کرتے کرتے آپ کو لوگ باتیں کرتے ہیں تو آپ میرے رب کی آواز کو سنیں، ہاللویا۔ آپ لوگوں کی باتوں کا نہ سنیں۔ اب طوفان آ گیا، سنیں اس بات کو، بحالیت جو ہے ہمارا ٹاپک ہے۔ اب 40 دن اور 40 رات بارشیں ہی ہوتی رہی، اور میں پڑھ رہا تھا اس بات کو، دیکھ رہا تھا کہ جب بارش شروع ہوئی اپنے عین وقت پر تو 8 دن بارش پڑتی رہی، 8 دن بارش پڑی تو پانی بھئی یہاں تک آ گیا، تو لوگوں نے کہا اگے بھی رک جاندی بارش، کوئی مسئلہ نہیں، پھر رک جائے گی۔ لیکن نوح کو وہ خدا کا کلام یاد تھا، ہاللویا۔ لوگوں کو خدا کا کلام یاد نہیں تھا۔ 8 تو 20 دن ہو گئے، 20 دن بعد پانی ایتھے آ گیا، پھر لوگ بڑے ریلیکس بیٹھے، بہت کوئی ضرورت نہیں کہتے ہمیں بحال ہونے کی، ریلیکس بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہاں تک پانی آیا تو انہوں نے کہا کوئی نہیں، اگے بھی آ جانا ہونا، کوئی گل نہیں، ہو جائے گی ختم، ہم چلے جائیں گے۔ جب پانی یہاں تک آیا تو کلام سے کہتا ہے کشتی کی جانب بھاگے، کشتی کی جانب انہوں نے بھاگنا شروع کر دیا کہ پلیز ہمیں بھی بٹھا لو، پلیز ہمیں بھی بٹھا لو۔ لیکن کلام سکھاتا ہے کہ اس وقت ایک ہاتھ باہر سے آیا اور اس نے دروازہ بند کر دیا، ہاللویا۔ کوئی کشتی کے اندر بیٹھ نہ پایا اور ساری دنیا جو ہے وہ غرق ہو گئی۔ اب 40 دن اور 40 رات کی بعد کا واقعہ یہ جو آپ کے سامنے ہے، سنیں اس بات کو۔ نوح جو ہے وہ کشتی سے اترا ہے، ساری دنیا حساب لگا لے غرق ہوگی، ساری دنیا حساب لگا، تے 8 لوگ بچے، 8 لوگ کشتی کے اندر سوار تھے یا جانوروں کا جوڑا۔ اب حساب لگائیں، میں یہاں دیکھتا ہوں کہ نوح بڑا پریشان ہوگا، فکر مند ہوگا۔ جیسے یہاں میں دیکھتا ہوں کہ اگر 4 کو بندے پورے محلے چ رہندے ہون تے بندے آپس سے گھبران گئے نا کہ بھائی اتنا بڑا محلہ ہے تو ہم 4 لوگ رہتے ہیں، تو وہ بڑا پریشان ہوں گے لوگ۔ دیکھیں تو یہاں تو 8 لوگ ہیں اور پوری دنیا کے اندر کوئی بندہ نہیں ہے، حساب لگائیں یہ کتنا ورڈ ہوگا، کتنا پریشان ہوگا کہ بھائی اسی بس بچ گئے ہیں، باقی دنیا تو نہ کوئی پرندہ رہ گیا نہ کوئی انسان رہ گیا۔ خوف بھی ہے اس کو، لیکن اس نے بحال ہونے کا ایک طریقہ ڈھونڈا ہے، ہاللویا۔ اس نے مذبح بنایا، یہ مذبح بنا ہے، پڑھیے گا جی ذرا آیتم قصہ کو، اس نے 8 آیتم قصہ کو پڑھیے گا۔ اس نے مذبح بنایا، بحال ہونے کا طریقہ آج بتا رہا ہے، سنیں گا بڑے غور سے، میں یہاں آپ کو بحال ہونے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ اس نے مذبح بنایا ہے اور مذبح کے بعد دیکھیں اس کو کیا ہوا ہے، سنیں 8 باب کی 18 آیتم قصہ خدا کے کلام میں لکھا ہے، سنیے میں پڑھنے لگا ہوں۔ تب نوح اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں اور اپنے بیٹوں کی بیویوں کے ساتھ باہر نکلا، یعنی کہ یہ 8 لوگ، نوح اپنی بیوی بیٹا تے بیٹیاں دی بیویاں دے نال باہر نکلیا۔ دیکھیں اب یہ باہر نکلا ہے اور سب جانور، سب رینگنے والے جاندار، سب پرندے، سب جو زمین پر چلتے تھے اپنی جنس کے ساتھ کشتی سے نکل گئے۔ اب یہ انہوں نے کہا باہر آ جاؤ، تسی بھی آ جاؤ، 40 دن ہو گئے باہر ہی نہیں نکلے، شیر نو کہا چل تو بھی ہوا لے لا، ہاں سب جانوروں کو بلایا۔ اب دیکھیں یہ باہر ہو گئے، بحال کرنے کا طریقہ آنے لگا ہے، لکھا ہے 20 آیتم قصہ میں، تب نوح نے خداوند کے لیے ایک مذبح بنایا، ہاللویا۔ تب نوح نے خدا کے لیے، خدا نے نہیں کہا کہ جب طوفان رک جائے گا، جب پانی رک جائے گا بہنا تو تم میرے لیے کوئی قربانی چڑھا، نو۔ اب سنیں وہ بات بھی جو میں کہہ رہا ہوں کہ ورڈ ہے، فکر مند بھی ہے۔ تب نوح نے خداوند کے لیے ایک مذبح بنایا اور سب پاک چپاؤں اور پاک پرندوں میں سے
थोड़े से लेकर उस मज़बा पर 100 अपनी कुर्बानियाँ चढ़ाई। ज़्यादा नहीं उन्हें चढ़ाइयाँ, थोड़ी सी, थोड़े से जानवर लिए उसने, क्योंकि उसे नज़र ही थोड़े से आ रहे हैं। अगर बकरी है तो वो 2 नज़र आ रही हैं, यानी कि वो जोड़ा नज़र आ रही है। कबूतर है तो वो जोड़ा नज़र आ रहा है। अगर शेर है वो जोड़ा, यानी कि जानवरों की भी तादाद नहीं है। जैसे हम बकरियां देखते हैं तो एक वो लगा होता है, बना होता है ना, उसकी 4 दीवारी बनी होती है तो उसके अंदर बकरियां। नो, आज यहाँ ऐसा कोई मंजर नहीं है। अगर ये बकरियों को देखता है तो भाई 2 ही बकरियां नजर आ रही है। अब ये वारिड है कलाम से कहता है उसने थोड़े से लेकर उन्हें खुदा के आगे चढ़ाए हैं। और लिखा है कि खुदा को इसकी राहत अंगेज जब पहुंची तो खुदा जो खुश हुआ, खुदा ने कहा कि तू बहाल हो चुका है। हालेलुया। खुदा ने नहीं कहा था कि पहले तू मेरे लिए कर ऐसे। अब सुने इस बात को, फिर खुदा ने जब ये देखा कि इसने ये काम किया, फिर खुदा ने, ये देखिए स्लाइड के अंदर ये गुड्डे गुड्डे दी पींग भी नजर आ रही है, ठीक है, रेनबो ये नजर आ रही है आपको। अब खुदा ने, जो बिशप साहब पढ़ रहे थे पहले, कि खुदा ने ये वादा कर दिया कि मैं तेरे दरमियान, तेरी नस्ल के दरमियान ये अहद बांध देता हूँ कि मैं फिर पानी से दुनिया को बर्बाद। अब जब भी कहता तुम ये निशान देखो तो जान लेना कि मैंने वादा किया हुआ है। हालेलुया। तो काफ़ी देर होगी, अब नज़र भी नहीं आ रहा है। देखें इस बात को, आज ये भी सोचें कि खुदा का ये वादा भी हमें नज़र नहीं आ रहा। आज जितनों से भी मैं पूछ लूँ, कोई कहेगा मैंने 10 साल हो गए मैं नहीं वेखी है रेनबो, हैं मैं नहीं वेखी गुड्डे गुड्डे दी पी के दिया है। क्यों बाजी नसीम, किन्नी को देर होगी तेन वेखे नू? देर हुई है ना। देखे ऐसे ही कि हर बंदा यही पूछे, जितने भी आप यहाँ बैठे हुए हैं, अगर मैं आपसे पूछूं कि कितनी देर पहले आपने देखी तो आप कहेंगे हमने बहुत देर पहले देखी है। इसका मतलब कि हमें बहाल होने की ज़रूरत है, हमें खुदा के हुजूर जाने की ज़रूरत है। अब ये तो ही दुनिया बहाल होगी, यानी कि उसने मज़बा बनाया, थोड़े से परिंदे रखे, जानदार रखे, उस कुर्बानी दे दी, अब दुनिया बहाल हो गई। अक्सर बेशतर हमारा बदन ही बहाल नहीं होता, हम ही बहाल नहीं होते। हमारे बदन के अंदर बीमारी है, बीमारी रहती है, हम बहाल ही नहीं होना पाते। यहाँ जो मैंने बनाया है ये बंदा नमान कोड़ी है। ये नमान कोड़ी जो खुदा का कलाम सिखाता है सलातीन के अंदर, कि जब ये खुदा के बंदा अलीशा के पास गया और अलीशा के पास ये बड़े गिफ्ट लेकर गया। ये देखें, ये जो पीछे घोड़े खड़े हैं वो हमने एक रेडी सी भी बनाई कि उसके ऊपर गिफ्ट ही गिफ्ट है। अब इसको कोड़ है, कोड़ का इलाज नहीं है। ये बादशाह के पास जाता है, बादशाह अपने कपड़े फाड़ देता है। बादशाह कहता है मैं कैसे तुम्हें इलाज कर दूं तुम्हारा, मैं तो बादशाह हूं, तुम मेरे लिए जंग करने के लिए तरीके ढूंढ रहे हो। अब खुदा के बंदे अलीशा तक ये आवाज पहुंचते हैं, खुदा का बंदा कहता है इसे मेरे पास भेज दो। अब ये खुदा के बंदा अलीशा के पास आता है और खुदा का बंदा अलीशा अंदर से कहता है कि जा दरिया यरदन में जाकर कितने गोते ले ला भी, कितने ले ले, 7 गोते ले ले। तो कहता बादशाह मेरी वजह तो डर गया है, मैं बादशाह के कोल गया तो बादशाह डर गया जिस मुल्क में ये आया है। ये उस मुल्क, ये पहले शाम का मुल्क था जिस मुल्क में ये आया। अब सुने, बादशाह के अंदर डर गया, उन्हें कपड़े फाड़े तो ये अंदर से बाहर ही नहीं निकला, बड़ा गुस्सा हो रहा है। अब सुने, मैं आपको बता रहा हूँ खुदा के खादमों का मेयार क्या है। खुदा का बंदा बैनीहिन बड़ा अच्छा खुदा का खादम इदा ही कोट घुमाता तो बंदे डिगना शुरू हो जाते हैं, पता ना साਰਿਆਂ ਨੂੰ। सुने इस बात को, कहता मेरी मिनिस्ट्री डाउन हो गई है, मेरी खिदमत डाउन हो गई है, तो मैं ना कोई जॉब कर लेता हूँ, मैं कोई नौकरी कर लेता हूँ ताकि मैंने गुजर बसर तो करना है। अब मिनिस्ट्री डाउन है और बराक ओबामा उस वक़्त का सदर था अमेरिका का, वो उसके पास गया। उसने कहा कि मेरे पास ना वसाइल नहीं है कि मैं खिदमत को रन करूँ, मेरी मिनिस्ट्री डाउन है, तो ऐसा कर तू मुझे कोई काम दे दे, तू मुल्क का इस वक्त सदर है। यकीन जाने उसने अपनी किताब में लिखा, उसने कहा कि बराक ओबामा जो है वो घंटों घंटे सोचता रहा, तो मैं परेशान सामने बैठा हो रहा हूँ कि पता नहीं क्या कहेगा मुझे। अब कहता घंटों घंटे
براک اوباما اس بات کو سوچتا رہا اور مجھے دیکھتا رہا، تو میں سوچ رہا کہ پتہ نہیں کیڑا کم کہنے لگا ہے۔ کتنے گھنٹوں کے بعد امریکہ کا صدر براک اوباما اپنی کرسی سے اٹھا اور کہتا تو خدا کا خادم ہے، تیرے لیے یہی کرسی مجھے سب سے اچھی لگتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ بادشاہ نے پاہمیں ڈر دی بھیا تو اپنے کپڑے پھاڑ لے، لیکن خدا دے خادم نے اندروں ہی کیا، جا دریائے یردن سے جا کے کنے گوتے لے لا، 7 گوتے لے لے۔ بدن کی بحالی کی بات کر رہا ہوں میں۔ اب سنیں، جا رہا بڑ بڑ کر دیا ہیں، باتیں کرتے جا رہے ہیں۔ انہیں کیا لے میرے ملک سے اپنے دریا بڑے، وانا دریا فر وہاں ہے، میں وہاں ہی گوتے لے لیتا۔ تو نال دن کا بادشاہ کر لا یار تیری مہربانی ہے، اگر کوئی سخت کام کرتا وہ بھی تو کرنا ہی تھا، تو یہ کر لے۔ یہ چیف ہے، یہ سپاہ سالار ہے، نمان جو ہے۔ تو اس نے بھائی گوتے لینے شروع کر دیا۔ اب اس نے 2 3 4 5 یہ دیکھتا ہوگا بدن کو کہ بھائی نہیں آیا، وہ کہنے لا یہ 2 رہتے ہیں، کر لے کوئی بات نہیں۔ تو کلام سکھاتا ہے کہ جب اس نے 7 گوتے لیے تو اس کا بدن جیسے چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کے جیسا ہو گیا۔ ہاللیلویہ، خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سنیں اس بات کو، کیونکہ اس نے بحال ہونے کی کوشش کی۔ اگر یہ بحال ہونے کی کوشش نہ کرتا تو بھائی یہ بحال نہیں ہو سکتا تھا۔ نوح نے کوشش کی، خدا نے نہیں اسے کہا کہ مذبح بنا میرے لیے، مجھے راحت انگیز خوشبو ہے، نو، اس نے خود سے آبزرو کیا، اس نے سوچا کہ میں یہ کروں۔ اب اس نے بھی جب بحال ہونے کی کوشش کی تو یہ جی چھوٹے بچے کی طرح اس کا بدن ہو گیا۔ اب سنیں اس بات کو، یہاں ایک بندہ ہے، یہ دیکھیں میں نے دیکھیں یہ کون، کیا سٹوری سمجھ آ رہی ہے کیا بنا ہوا ہے؟ کون چڑھا ہوا درخت کے اوپر؟ زکئی چڑھا ہوا ہے۔ تو کیڑے پیڑ تے چڑھیا؟ گولر کے۔ کس کے؟ گولر۔ ہاں، کس کے پیڑ کے چڑھا؟ گولر کے پیڑ پہ۔ اب سنیں، یسوع جو ہے یرو سے آ رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ سنیں، میں بڑی بات بتانے لگا ہوں آپ کو، یہ بحال ہو رہا ہے۔ دیکھیں بحال ہونے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ اب یہ یسوع کی بابت سنتا ہے کہ یسوع اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، کوڑیوں کو پاک صاف کرتا ہے، اس نے 4 دن کے لازر کو بھی زندہ کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ اب اس نے سنا ہے، کہتا ہے یار میں دیکھوں تو صحیح۔ کلام سکھاتے ہیں اس نے بارہا دفعہ کوشش کی ہے لیکن نہیں دیکھ پا رہا۔ اب آج اسے آئیڈیا ہے کہ میں پیڑ پر چڑھ جاؤں۔ اب یہ چھپا ہوا ہے، ایک قسم کا چھپا ہوا ہے کہ بس میں یسوع نہیں ویکھ لاں، لوکی نہ پاویں سانوں ویکھن ہے۔ اب یہ یسوع کو دیکھنا چاہ رہا ہے۔ اب یہ چھپا ہوا ہے، پتہ نہیں کتنی دیر سے، مجھے نہیں پتا کہ یہ درخت کے اوپر چڑھا ہوا انتظار کر رہا ہے، کیونکہ یسوع کا سفر بھی طویل ہو جاتا تھا جب یسوع سفر کرتے تھے۔ جیسے ہم یائر کا واقعہ دیکھتے ہیں نا، یائر جب گرتا ہے تو کہتا میری بیٹی مرنے والی ہے، جب یسوع پہنچتا ہے تو بیٹی مر چکی ہوتی ہے۔ یعنی کہ 2 منٹ کا سفر 10 منٹ پر چلا جاتا تھا، سفر طویل ہو جاتا تھا۔ اب یہ چھپا ہوا ہے، مجھے نہیں پتا کتنی دیر سے چھپا ہوا ہے، کتنی دیر سے درخت پر چڑھا ہوا ہے، اور یسوع وہاں تک پہنچ جاتا ہے۔ اور یسوع ایک دم سے اوپر دیکھتا ہے، تو جدو یسوع تے دیکھتا تو سارے اتنے ویکھن لگ پندے۔ اب چھپا ہوا ہے لیکن اب یسوع اوپر دیکھتا تو سارے اوپر دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو سارے ویکھے کہ شاید ہس دے بھی ہونا، وہ ویکھیا تیرا قد چھوٹا، تین مجبوری ہے، تو اتنے چڑھیا درخت ہے، ہنسنا شروع ہو گئے شاید لوگ وہاں۔ لیکن یسوع نے کہا کہ زکئی نیچے اترا، مجھے آج تیرے گھر جانا ضرور ہے۔ اب یہ بڑا خوش ہوتا ہے، یہ کہتا لے میں تو یسوع نو ویکھن نہیں کھڑا ہویا سا، تو یسوع کہہ رہا میں تیرے گھر جا رہا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ اب دیکھیں یسوع نے اسے یہ نہیں کہا، میں بحال کرنے کا طریقہ آگے جا کے ایمانداروں کو بھی بتانا چاہ رہا ہوں، جو ہم روحانی لوگ ہیں، ہم نے بھی کس طرح لوگوں کو بحال کرنا، میں یہ طریقہ بھی بتانا چاہ رہا ہوں۔ یسوع نے اسے یہ نہیں کہا او بدکار آدمی نیچے آ جا، یسوع نے اسے اس طرح کے الفاظوں سے مخاطب نہیں کیا، بلکہ اس نے کہا زکئی تو نیچے اترا، آج مجھے تیرے گھر جانا۔ اب بڑا خوش ہے۔ دیکھیں اس بات کو، یسوع کے ساتھ اور بھی لوگ چلے گئے۔ اس نے کوئی آرڈر نہیں دیا سے پہلے کہ اتھے ہوٹل تے کڑائی دا آرڈر کر دو تے اتھے، نو، اس سے خوشی بڑی چڑھ گئی، انہوں بہت خوشی چڑھی، انہوں نے کہا یسوع آ گیا۔ اب اس نے جب اس کی سیوا کی میرے یسوع کی، تو سنیں میں دیکھتا ہوں کہ اس نے پہلا سوال کیتا ہوئے گا
یسو میں تو صرف تجھے دیکھنے کے لیے کھڑا ہوا تھا، تجھے میرے نام کا کیسے پتہ لگ گیا کہ میرا نام زکئی ہے اور تو نے کہا زکئی نیچے اترا؟ تو میں یہاں دیکھتا ہوں یسو نے کہا ہوگا بھائی سن، تو نام کی بات کر رہا ہے، یہ تیرے گھر جو فریج پڑی ہے یہ بھی ٹھیک پیسوں سے نہیں آئی، یہ جو لمباری پڑی ہے میں جانتا ہوں یہ بھی ٹھیک پیسوں سے نہیں آئی، یہ جو تو نے اے سی لگایا ہے میں جانتا ہوں یہ تو نے ٹھیک پیسوں سے نہیں لگایا۔ تو زکئی نے کیا کہا نہیں بس کر دے یسو، بس کر دے، سن میں جان گیا ہوں تو سارا کچھ ہی میری بابت جانتا ہے، غریبوں میں آدھا مال بانٹ دیتا ہوں اور جس سے ناحق لے کر فریج لیا، اے سی لیا، یہ لیا ہے، انہوں نے 4 گنا واپس کر دیتا۔ ہاللیلویہ، بحال ہو گیا، بحالیت آ گئی اس کے اندر۔ تو یسو نے کہا کہ آج اس گھر کے اندر نجات آئی ہے۔ اگر یہ دیکھنے کے لیے اوپر ہی نہ چڑھتا تو بھائی ایسا ہو سکتا تھا؟ نہیں ہو سکتا تھا۔ آج جب بحال ہونا ہے تو بھائی کوشش کرنی پڑے گی۔ یہ آج کے روحانی لوگ جو اپنے آپ کو کہلاتے ہیں، سنیں، اگر کسی کو بحال کرنا تو کس طرح کرنا ہے؟ میرے ساتھ آئیے، مقدس پولس رسول کا خط غلطیوں کے نام لکھا گیا، اس کا 6 باب اور اس کی پہلی 6 آیات مقدسہ۔ دیکھیں آج کل کے لوگوں کی بابت میں بات کرنے لگا جی، اس کا 6 باب اور اس کی پہلی 3 آیات مقدسہ۔ اے بھائیو، اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا، اے بھائیو، میں اس دن بھی کہہ رہا تھا کہ بھائیوں کا لفظ کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ ایمانداروں کے لیے۔ ایمانداروں، اگر کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو، اور تم جو روحانی ہو، تم جو گیت گاتے ہو، تم جو چرچ کی آ کر صفائی کرتے ہو، تم جو سیکیورٹی ادا کرتے ہو، تم جو کیمرے چلاتے ہو، تم جو کلام سناتے ہو، تم جو روحانی ہو، اس کو حلیم مجازی سے بحال اس کو حلم مجازی سے کیا کرو جی؟ بحال کرو۔ ہاللیلویہ۔ یسو نے نہیں کہا عبدکار بندے تھلے آ جاتے ہیں میں دساں ہیں، یسو نے حلم مجازی کے ساتھ اسے بحال کر دیا۔ آج اگر کوئی ایسا بندہ جو نشہ کرتا ہے وہ چرچ کے اندر آ جائے، میں پچھلے دنوں ایک ٹرانسجینڈر نہ ملیا، خواجہ سرا نہ ملیا، تو وہ کہنا میرا دل بڑا کرتا ہے چرچ جانے۔ سنیں اس بات کو، اس نے کہا میرا دل بڑا کرتا ہے چرچ جانے کو کیونکہ خدا نے مجھے بھی اپنی مدح سرائی کے لیے پیدا کیا۔ ہاللیلویہ۔ لیکن کہندا جدوں میں چرچ جا کتے چل جانا نا تو سارے میرے والی ویکھدے رہندے ہیں تے مینوں ہی مذاق کردے رہندے ہیں۔ سنیں اس بات کو، لیکن خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ تم جو روحانی ہو، تم کسی بندے کو قصور میں بھی پکڑ لیتے ہو تو حلم مجازی کے ساتھ اسے کیا کرو؟ بحال کرو۔ جی بشپ صاحب پڑھیے گا ذرا۔ کسی قصور میں، اور کوئی آدمی کسی قصور میں پکڑا بھی جائے تو تم جو روحانی ہو اس کو حلم مجازی سے بحال کرو اور اپنا بھی خیال رکھو، کہیں تم بھی آزمائش میں نہ پڑو۔ اگلی آیت کا سبھی کو پڑھیے گا۔ تم ایک دوسرے کا بار بھائی تم ایک دوسرے کا کیا اٹھاؤ؟ یہ کلام سکھا رہا ہے، اور یہ مسیح کی شریعت کو پورا کرنا۔ یہ مسیح کی شریعت کو ہم نے پورا کرنا ہے۔ اگر کوئی کسی کی مدد کر دیتا ہے، اس کا بار اٹھاتا ہے، تو بھائی وہ اپنی طرف سے نہیں اٹھا رہا بلکہ وہ میرے یسوع کی باتوں کو پورا کر رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ جب موسیٰ کو اس نے شریعت دی پہاڑوں کے اوپر، اس شریعت کو پورا کر رہا ہے۔ آج کوشش کریں تھوڑا سا بار اٹھا لیں، کو زیادہ نہ اٹھائیں، اٹھاں تو لاوا دوسرا بار، یہ بات کر رہا ہوں سمجھ۔ امینول پاوے بعد 4 اٹھا لے کھلوتا رہے ہیں شام تک پاکستان نے کلام سنایا سی، نو ایسی بات نہیں ہے، ذمہ داری لگائی۔ میں نے اس دن بات سنائی نا، میں نے کہا بندے نے 8 کروڑ کا سریا بھیج دیا، سنی تھی نا بات آپ نے، اور وہ پادری جانتا بھی نہیں ہے کس نے بھیجا۔ یہ دیکھے، کہتا میں سوچ رہا تھا کہ دوبارہ کھڑیاں لینٹر پالاں گے تو یسوع دا کام تے کریے، تو کہنا میں کہ باریاں بعد چلوا لیں گے، پکھے لائٹاں بعد میں، تو کسی نے سن لیا اس نے 8 کروڑ کا سریا بھیج دیا۔ اب 8 کروڑ کہتا میں نے وہ سریا بھیج کے خوبصورت خدا کا گھر بنا لیا۔ ہاللیلویہ۔ یہ بار اٹھانا ہے، اور خدا کی شریعت پھر کیا ہوتی ہے جی؟ پوری ہوتی ہے۔ اب سنیں، میں بحال ہونے کی بات کر رہا ہوں، یہ عدن کا منظر ہے، 2 منٹ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ یہاں 3 سلیبیں ہیں،
3 सलीबों पर आप समझते हैं कि दरमियान में मेरा यस्सु था और दाएं बाएं क्या थे जी? डाकू थे। अब डाकू ने कहा कि मैं तो गुनाहगार हूं, तू क्यों नेक होकर सलीब पर मर रहा है? तो उन्हें बहाल होने की कर ली, कोशिश कर ली। उसने कहा जब तू अपनी बारगाह में जाए तो मुझे भी क्या करना? तो मेरे यस्सु ने कहा तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। अब दूसरा मंजर आदम और हवा का है। मैं समझता हूं कि वहां अगर ये इकरार कर लेते कि नहीं मैं मुझसे गुनाह हो गया है, मैं गुनाहगार हूं, मैं इस चीज का कसूरवार हूं, तो शायद ये बहाल ही हो जाते। लेकिन यहाँ स्टोरी अलग से होगी। उन्हें क्या मैंने सप ने क्या औरत ने कोई मर्द थे हैं। यहाँ कसूरवार किसी ना किसी को ठहराया जा रहा है। जैसे मैं पहले बता रहा था रूहानी लोगों के लिए कि तुम जो रूहानी हो, अगर कोई कसूर में पकड़ा भी जाए तो उसको हिलम मजाजी के साथ क्या कर दो जी? बहाल। ये भी बहाल हो सकते थे, लेकिन इन्होंने एक का कसूर दूसरे का तीसरे पर चला गया तो ये बहाल नहीं हुए। लेकिन फिर भी खुदा जो है बहाल ही करना चाहता था। उसने पहली सलीब उसने नबियों को भेजा ताकि लोगों को बहाल कर सके। लोगों ने नहीं सुनी, कोई गल नहीं। उसने रसूलों को भेजा कि लोगों को बहाल करें, लोगों को बताएं। तीसरी सलीब वो खुद ही सलीब उठाने के लिए दुनिया के अंदर आ गया और यस्सु ने अपने मुंह पर थकवाया, थप्पड़ खाए, कांटों का ताज रखवाया, कोड़े लगे 2 दफ़ा और बारी सलीब जो ये तीसरी सलीब बनाएगी, ये बारी सलीब उसको दे दी गई। और लिखा है कि फिर उसने बहाल ही कर दिया। हैकल का पर्दा बीच से फट गया और जो जुदाई थी अदन के बाग से चलती चलती वो ख़त्म हो गई। और फिर मेरे यस्सु ने कहा कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उनके दरमियान हूँगा। हालेलुया। सो बहाल होने की कोशिश करें। आज दुनिया बड़ी परेशान है। आज दुनिया कोरोना की वजह से बहाल ही नहीं हो रही। ये दुनिया की बात अब मैं करने लगा, आज की दुनिया के बारे में। मेरे साथ रेफरेंस देख लीजिएगा, दूसरा तवारीख 7 बाब 12 से 14 आयत का सा। अब दुनिया बहाल नहीं हो रही, इकोनॉमी डूब चुकी है, जो स्टॉक एक्सचेंज है वो डूब चुकी है, दुनिया बहाल नहीं हो रही। अब खुदा ने अपने बंदा सुलेमान से कलाम किया है। उन्हें क्या सुन, अगर बहाल होना चाहते हैं। जी बिशप साहब जरा दूसरा तवारीख मेरे साथ देखिएगा और उसका 7 बाब की 12 से 14 आयत का साथ लिखा हुआ है। सुने कलाम को गौर से। रात को सुलेमान पर जाहिर हो और खुदा सुलेमान उत्ते जाहिर हो रहा है। सुने इस बात को, जाहिर होकर कुछ बातें कर रहा है और कहता है तुम्हारी दुआ भी सुन ली है और इस जगह को अपने वास्ते चुन लिया और जगह भी चुन ली है तेरे वास्ते। सुने ये कुर्बानी का घर होगा। अगर मैं आसमान को बंद, आसमान कहता मैं बंद कर दूं, ये खुदा बात कर रहा है। खुदा कहता मैं आसमान बंद कर देता हूँ, बारिश ही नहीं होगी। या टिड्डियों को हुक्म दो कि मुल्क को उजाड़ डालें। यहाँ कहता मैं टिड्डियों को भेज दूं, जैसे थल में आया या पिछले दिनों कराची के अंदर टिड्डियां ही टिड्डियां। कहता मैं मुल्क को बंद भी कर देता हूँ, बारिश नहीं होती, टिड्डियां भेजता हूँ और वो फसलों को तबाह कर देती हैं। और आगे क्या लिखा हुआ है? यहाँ कहता मैं वबा भेज दूं, जैसे ये वबा आ गई है। सुने इस बात को, तो किस तरह बहाल होना है। तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें। खाकसार बनकर क्या करें जी? दुआ करें। मेरे दीदार के तालिब और मेरे दीदार के क्या होंगे? तालिब हो। अब सुने, ये बंदा यूना जिसको कहा नैनवा के अंदर जाओ, ने क्या मैं नहीं जाना है। अब आपको पता है कश्ती से तूफान आया, उन्होंने चौक के थले भेजा, उन्होंने कहा चल तू ही है कसूरवार। अब सुने, मछली आई और मछली ने आकर इसको निगल लिया। अब ये अंदर दुआ कर रहा है, मछली के पेट में दुआ कर रहा है, इसे भी एहसास हो गया है और फिर ये भी बहाल हो गया। हालेलुया। अब इसे एहसास हो गया, अंदर ये दुआ कर रहा है। जो मछली ने वहां नैनवा के पास जाकर इसको निगल दिया है। अब यहाँ के लोगों को जब इसने मनादी की है, इन लोगों को कहा है भाई सीधे हो जाओ, 40 दिन बाद नैनवा तबाह हो जाएगा, तो इन्होंने भी अपने आप को खाकसार बना दिया है। सुलेमान से कलाम होता है कि अगर मैं आसमान को बंद कर दूं, बारिश ना हो, टिड्डियां भेज दूं, जाड़ दे, या वबा भेज दूं,
तब अगर मेरे लोग खाक सार बन कर मेरे दीदार के तालब हों। हालेलुया। सुने इस बात को जी, पढ़िएगा बिशप साहब आगे। और अपनी बुरी राहों से फिरें, अपनी बुरी राह यानी खैमों से नाराजगी के कामों को निकाल दें, तो मैं आसमान से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा, उनका गुनाह माफ कर दूंगा और उनके मुल्क को बहाल और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। हालेलुया। अगर आज मुल्क बहाल होना चाहते हैं तो यकीन जानिए, जैसे इन लोगों ने देखें टाट ओढ़े, बड़े टाट ओढ़ दिए इन्होंने, बहुत ज़्यादा इन्होंने टाट ओढ़े। मुझे नहीं पता कहाँ से इतने टाट ले आए, बड़ा मुल्क था, सब ने टाट ओढ़े। इवन के बादशाह ने भी टाट ओढ़ दिया। बादशाह अपनी चेयर से उतरा, शाही कुर्सी से उतरा, कपड़े उतारे, शाही कपड़े उतारे और टाट ओढ़ दिया। तो फिर आपके यस्सु ने और मेरे यस्सु ने नैनवा को भी बहाल कर दिया। हालेलुया। कोई तूफान नहीं आया वहाँ, कोई बर्बादी नहीं हुई। आज यहाँ भी मुल्क बहाल हो सकते हैं। फ़कत वो कहता है बशर्ते ये है कि तुम नाराज़गी को अपने खैमों से दूर कर दो, और जब अंदर से नाराज़गी ख़त्म होगी तो हम बहाल हो जाएंगे। खुदा उन आज के कलाम के वसीला से आपको और मुझे बड़ी सारी बरकत से नवाज़े। आमीन।